लड़की वो तेरा वफादार कैसे हो सकता है, और जो लड़की माँ बाप की वफादार नहीं वो अपने शोहर की वफादार कैसे हो सकती है। ऐ नौजवानों, तुझ जैसा खूबसूरत और मालदार मिला तो उसने माँ बाप को धोखा दे दिया, तुझसे बेहतर मिलेगा तो वो तुझे धोखा न दे सकेगी। इसलिए याद रखना, जो माँ बाप का वफादार नहीं होता वो किसी का वफादार नहीं होता। इसलिए आगे एक हमारी जमात में सूफियाए किराम ने एक वाकया लिखा है, बड़ा खूबसूरत सा वाकया है। इस वाकये को लिखा है अल्लामा उस्मान इब्न हसन ने अपनी किताब में, उसको गौर से सुनना, बड़ा खूबसूरत वाकया है। अल्लाह अकबर। माँ बाप के बगैर विलायत नहीं मिलती, उनकी खुशी के बगैर। माँ बाप अगर दुआ करें चोर वली बनता है, पापी वली बनता है, और अगर माँ बाप बद्दुआ कर दें तो तबाह और बर्बादी होती है। बल्कि ऐरे गहरे ऐसे वैसे माँ बाप की दुआ से ऐसे कैसे हो जाते हैं। जिसके दामन में माँ बाप की दुआ है, जिसके दामन में माँ बाप की दुआ है, उससे बड़ा किस्मत वाला कोई नहीं है। और जिसके दामन में माँ बाप की दुआ नहीं है फिर वो तबाह व बर्बाद है। हजारों नमाजें पढ़ लो, रोजे रख लो, हज कर लो, ज़कात दे लो, दाढ़ियां बढ़ा लो, सर्टिफिकेट बड़े बड़े ले लो, माँ बाप अगर खुश नहीं तो तुम्हारे पास कुछ नहीं। और अगर माँ बाप को तुमने राजी कर लिया तो तुम्हारे पास फिर बड़ी नेमत है। सरकार गौसे आजम ने जब चोरों को कलमा पढ़ाया, पहली करामत जो बाहर निकल के जाहिर हुई चोरों को कलमा पढ़ाने की, तौबा कराने की, क्या थी? गौस पाक ने कहा, मेरी अम्मी ने कहा था झूठ मत बोलना, ये नहीं कहा था, अल्लाह ने कहा झूठ मत बोलना। हालांकि झूठ न बोलना ये अल्लाह का हुक्म है, और माँ ने अल्लाह के हुक्म पर ही अमल की दावत दी थी। माँ ने अपनी तरफ से कोई हुक्म नहीं दिया था, लेकिन गौस पाक क्या करे, मेरी माँ की वसीयत थी कि झूठ मत बोलना, इसलिए मैंने झूठ नहीं बोला। यानी दिरहम दिनार जाते हैं तो जाते रहे, लेकिन मैं झूठ नहीं बोलूंगा, माँ के खिलाफ अमल नहीं करूंगा। हालांकि वो अल्लाह ही का हुक्म है, माँ ने अल्लाह के हुक्म पर हुक्म दिया, मगर वो हमें पैगाम देना चाहते हैं, नादान जो माँ का वफादार होगा वो तो अल्लाह का भी वफादार होगा, और जो माँ कैसे वफा नहीं करे फिर उसकी कश्ती तो डोलती रहेगी। एक वाकया लिखा है बड़ा खूबसूरत, उसको दिल के खानों से सब सुने। एक बहुत बड़े बुजुर्ग हैं सैयद सरकार सुल्तानुल आरिफीन हजरत सैयदना बायजीद बुस्तामी रज़ियल्लाहु तबारक व तआला। सरकार बायजीद बुस्तामी कौन है? सैयदुत ताइफा। जुनैद बगदादी फरमाते हैं कि बायजीद बुस्तामी को वलियों की कायनात में अल्लाह ने वो मकाम अता फरमाया जो फरिश्तों में अल्लाह ने जिब्रील अमीन को मकाम अता फरमाया। बायजीद बुस्तामी तो वली बन चुके थे, आप बहुत पहले वली बन चुके थे, लेकिन विलायत में चूंकि अलग अलग डिग्रियां होती है, बल्कि बाज़ हमारे औलिया ने बयान किया विलायत की 28 मंजिलें होती है, अलग अलग मंजिलें हैं। सब वली एक कैटेगरी के नहीं होते, सब वली एक डिग्री के नहीं होते, बल्कि अलग अलग डिग्रियां होती विलायत की। तो ऐसी 28 मंजिलें हैं, 28 मंजिलें होती विलायत की। तो हज़रत बायजीद बुस्तामी को एक मंजिल चाहिए थी, वली तो हो चुके थे लेकिन एक मंजिल चाहिए थी, और वो मंजिल कौन सी थी? उसको तसव्वुफ की दुनिया में कहते हैं मकाम हुजूरी। और ये मकाम हुजूरी क्या होता है? हमारे बुजुर्गों ने लिखा किताबों में, ये जो मकाम हुजूरी होता है, ऐसा मकाम आता है कि बंदा जिधर नजर उठाता है उसको उधर यार का जलवा नजर आता है। तो उस वक्त उसकी कैफियत क्या होती होगी? जब हर जगह यार का जलवा दिखता है तो कैफियत क्या होती होगी? तो सुल्तानुल आरिफीन हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह को ये मकाम चाहिए था, मकाम हुजूरी। अब मकाम हुजूरी चाहिए, माँ की खिदमत कर रहे हैं, घर का काम काज कर रहे हैं, कारोबार भी कर रहे हैं, मेहनत मजदूरी भी कर रहे हैं, और तबड़ा तड़प है कि मकाम हुजूरी मिले। एक दिन ख्याल आया कि मैं रात दिन मसरूफ भी रहता हूँ, कारोबार भी करता हूँ, मेहनत मजदूरी भी करता हूँ, इबादत उतनी नहीं कर पाता जिसकी वजह से मुझे मकाम हुजूरी मिल जाए। अगर मैं सारे काम छोड़ छाड़ के रात दिन इबादत करूँ, रात दिन इबादत करूँ, तो मुझे मकाम हुजूरी मिल सकता है। तो हज़रत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी माँ के पास आते हैं, और माँ के कदमों में बैठ के कहते हैं, अम्मी जान मुझे एक मुकाम चाहिए था जिसको मकाम हुजूरी कहते हैं, लेकिन घर रह करके मुझे वो मुकाम नहीं मिल सकता, क्योंकि घर रहता हूँ, कुछ टाइम तुमको देता हूँ, कुछ मेहनत मजदूरी को देता हूँ, कुछ खाने पीने को देता हूँ, तो उसमें बहुत टाइम चला जाता है, तो मुझे वो मुकाम मिलने में देरी हो
ہو رہی ہے. امی جان اگر میں کام کاج سب چھوڑ دوں, تم سے بھی ٹائم لے اجازت لے لوں, تو میں جنگل و بیابان میں 24 گھنٹے عبادت کروں گا, تو وہ مقام مجھے جلدی سے مل جائے گا. اللہ اکبر. ماں تو ماں ہوتی ہے, ایک بات یاد رکھنا, ماں ماں ہوتی ہے. ماں اپنی ہر خوشی اپنے بچوں کی خوشی پہ قربان کر دیتی ہے. ماں ماں ہوتی ہے, ماں اپنا شباب اپنے بچوں پہ قربان کر دیتی ہے. ماں ماں ہوتی ہے. واللہ میں نے اللہ کی رحمتوں کو ماں کی محبتوں سے سمجھنے کی کوشش کی. میں نے سوچا جب اللہ نے ماں بنایا تو ماں کے دل میں اتنی محبت تھی. جب ماں اتنی محبت کرتی ہے ہم سے, تو اللہ کتنی محبت کرتا ہوگا ہم سے. اللہ اکبر. ماں اپنا پورا شباب تج دیتی ہے, ماں اپنا پورا شباب قربان کر دیتی ہے. ہاں ہاں, ماں اپنے سینے کا دودھ کی شکل میں پلاتی ہے, مگر وہ دودھ نہیں ہوتا بلکہ وہ خون کے قطرے ہوتے ہیں. خون کے کئی قطروں کا مجموعہ ہے دودھ. اپنا پورا شباب قربان کرتی ہے ماں. باپ انگلی پکڑ کے چلنا سکھاتا ہے, باپ محنتیں کرتا ہے, باپ ہر ضرورت پوری کرتا ہے. لیکن کیسا وقت آ گیا ہے کہ جب اولاد جوان ہوتی ہے تو بڑھاپے میں اپنے ماں باپ کی بے عزتی کرتی ہے, اپنے ماں باپ کی بے حرمتی کرتی ہے. یاد رکھو, ماں باپ کا دل دکھانے والوں, میرے نبی سے ایک صحابی نے پوچھا تھا, یا رسول اللہ, اللہ راضی ہے کہ ناراض, یہ کیسے پتا چلے گا؟ تو میرے آقا نے فرمایا, جا گھر میں اپنے ماں باپ کا چہرہ دیکھ لے, اگر ماں باپ راضی ہے تو اللہ بھی راضی ہے, اور ماں باپ ناراض ہے اللہ بھی ناراض ہے. اللہ دور نہیں ہے, وہ شاید سے زیادہ قریب ہے. اگر تم آج اپنے ماں باپ پہ ظلم کرو گے, تمہاری اولاد اس سے زیادہ تم پر ظلم کرے گی. آج تم اپنے ماں باپ کو تڑپاؤ گے, ستاؤ گے, بے چین اور بے قرار کرو گے, تمہاری اولاد اس سے زیادہ تم پر ظلم کرے گی. اور تم اپنے ماں باپ کی خدمت کرو گے تو تم جتنی خدمت کرو گے اس سے زیادہ تمہاری اولاد تمہاری خدمت کرے گی. تم اپنے ماں باپ سے جتنی وفا کرو گے اس سے زیادہ تمہاری اولاد تم سے وفا کرے گی. اللہ اکبر. آج کا جوان پیسے کماتا ہے, دوستوں پہ خرچ کرتا ہے. آج کا جوان پیسے کماتا ہے, دوستوں پہ خرچ کرتا ہے, بیوی بچوں پہ خرچ کرتا ہے. لیکن اللہ اکبر, ماں باپ اگر مانگے بیماری کے لیے تو کہتے ہیں بس کرو, کیا میں سب کچھ تم پہ خرچ کر دوں؟ میں کہتا ہوں میرے عزیز, اگر تم ماں باپ کے لیے جان دے دے تو بھی حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. تم ماں باپ کا حق ادا نہیں کر سکتا. اللہ اکبر. ماں باپ کے سامنے جو چلا کر بات کرتے ہیں اللہ ان کی اعمال برباد کر دیتا ہے. جو ماں باپ کو دکھ دیتے ہیں خدا ان کو تباہ کرتا ہے. یہاں تک فرمایا گیا, جس نے ماں باپ کا دل دکھایا مرتے وقت اس کی زبان پہ کلمہ نہیں آئے گا. اللہ اکبر. کیا کر رہے ہو میرے جوانوں؟ دوستوں کی وجہ سے, بیوی کی وجہ سے, بچوں کی وجہ سے ماں باپ کا دل دکھا رہے ہو. نہیں, بڑے سے بڑا نقصان اٹھا لینا. ماں باپ کا دل کبھی دکھنے مت دینا, ماں باپ کے دل کو کبھی تکلیف مت ہونے دینا. ان کی خدمت کرو, ان کے پیر دباؤ, ان کے پیر چومو, ان کے ہاتھ چومو. گھر سے نکلو تو ان کی دعائیں دے کے نکلو. میں بڑی معذرت کے ساتھ کہوں گا, علماء کرام سے معافی چاہتے ہوئے, آج ہم لوگ کیا کہتے ہیں, سید صاحب دعا کرو, پیر صاحب دعا کرو, مولانا صاحب دعا کرو, امام صاحب دعا کرو. میں سچی بات کہنے آیا ہوں.